वहाबियात सैयद सरवत जोहा के साथ। जवां होने लगे जब वो तो हमसे कर लिया। भाई सलमान अंसारी ने अपनी खुफिया बेयास के पहले सफ़े पर ये शेर उस वक्त दर्ज किया था जब वो मैट्रिक के इम्तहानात की तैयारी कर रहे थे। वो बेयास तो शिकागो हिजरत के दौरान कहीं रह गई, मगर ये शेर हमारे सलमान अंसारी के साथ साथ अभी कुछ दिनों पहले तक था। सलमान अंसारी सीमिया गर के खालिक हैं। अब उसके बाद ये बताना कि वो बहुत खूबसूरत शायर हैं, ऐसा ही है कि ये बताया जाए कि सूरज मशरिक़ से तुलू होता है और फिर चाँद से दिन भर की मुखबरी करने के लिए मगरिब में डूब जाता है। रूमान सलमान के मिजाज में इस तरह गर्दिश करता है जैसे हमारी तीसरी दुनिया के ममालिक में गर्दिश कर्ज़े आवारगी करते रहते हैं। सलमान के यहाँ तबीयत और तीसरी दुनिया में मईशत बेचैन रहती है। भाई सलमान अंसारी के वजूद से अगर रूमान को निकाल दिया जाए तो फिर सिर्फ एक शरीफ सा आदमी बचता है। आँखों में समाया कोई मगर, कौन आया किसी को क्या ये खबर। आँखों में समाया कोई मगर, कौन आया किसी को क्या ये खबर। पूछो तो यही है उसका पता हो, पूछो तो यही है उसका पता। चंचल नैना और शोख अदा, चंचल नैना और शोख अदा। हम दिल की नैया डुबो बैठे, यूं समझो किसी के हो बैठे। हम आज कहीं दिल खो बैठे, हम आज कहीं। और जाहिर है बग़ैर रूमान के कोई भी शरीफ आदमी हमेशा अधूरा ही लगेगा। उनकी शायरी में रूमान नज़र आता है, मगर उस शायरी को पढ़कर यह महसूस नहीं होता कि शायर गर्कुल निसा है। शायरी में इजहार एक अलग अंदाज है सलमान अंसारी का। सलमान की शायरी में घन गरज है कि नहीं, या बयान की हुई वारदातें सच्ची हैं या मनगढ़ंत, ये सब मुझे नहीं मालूम। मैं तो सिर्फ ये जानता हूँ कि सलमान की शायरी मन गरज है, यानी उनकी शायरी में उनका दिल गरजता है। हया यकलख्त आई और शबाब आहिस्ता आहिस्ता के बारे में सलमान अंसारी ने हमेशा आ भर कर गुफ्तगू की। मुझे हर बार हैरतों ने आन लिया कि भाभी उनैज़ा से निकाहदारी के बावजूद इस दिलेरी के साथ भाई सलमान ये शेर क्यों कर अपने साथ साथ रखते हैं। भाभी उनैज़ा का शहर फहम होना कोई राज की बात नहीं कि वो हमारे महबूब शायर जान निसार अख्तर की साहबजादी हैं। अब भला वो अगर शेर फहम ना होंगी तो और कौन होगा। जब सलमान अंसारी ने मुझसे शेर की तशरीह बयान की तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये रूमान अक़दार और ख़यालात की पाकीज़गी वगैरह की तरफ भटक रहे हैं। दोस्त होने के नाते मैंने ये ज़रूरी जाना कि अपने दोस्त को ज़मीनी हक़ाइक़ समझा दूँ। भाई मेरे, इस शेर में दो चार बातें ऐसी हैं कि तबीयत मुकद्दर हो जाती है, इसे ना पढ़ा करें।
میں نے سلمان ساری کی طرف دیکھا۔ وہ کیوں؟ معصوم شاعر میری آنکھوں میں جھانک رہا تھا۔ میرے بھائی، سیدھی سی بات ہے، اس شعر سے شاعر اور اس کی محبوبہ میں عمر کا تقریباً 30-35 برس کا فرق صاف نظر آتا ہے۔ مستقل مزاجی اچھی چیز ہے، مگر اتنی طاق میں رہنا اور کسی کے جوان ہونے کا انتظار کرنا بھلا کب اچھی بات ہے؟ جوان ہونے لگے جب وہ تو ہم سے کر لیا پردہ، جوان ہونے لگے جب وہ تو ہم سے کر لیا پردہ، حیات یک لخت آئی اور شباب آہستہ آہستہ۔ یہ مستقل مزاجی صرف تعمیری مقاصد میں بہتر ہوتی ہے۔ میری بات کو سلمان ساری بہت غور سے سن رہے تھے۔ انہوں نے 2 گلاس پانی کا اپنے گلے میں انڈیل لیا۔ بشری کمزوری کا حساب تو اللہ لے گا، مگر بصری کمزوری دنیا میں گمراہی پھیلاتی ہے۔ سلمان ساری، آخر پردے کے ساتھ لگ کر کھڑے رہنے کا مقصد کیا ہے؟ اور سب سے بڑی بات، میں اب آخری پتھر پھینک رہا تھا۔ میں نے سلمان ساری کو دیکھا، گو کہ میری بات ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی، مگر انہوں نے اپنی بیاس سے وہ صفحہ تقریباً آدھا پھاڑ دیا تھا۔ اور دوسری بات سلمان ساری، وہ یہ کہ پردے سے اس قدر نفرت کیوں؟ لگتا ہے کہ شاعر یقینی طور پر لبرل ہے۔ بس کرو زوہا، یہ سب سمجھ گیا۔ میں کتنے اندھیرے میں تھا۔ میں کسی قیمت لبرلزم کا حامی نہیں ہو سکتا۔ دنیا کے رکھوالے، سن درد بھرے میرے نالے، سن درد بھرے میرے نالے۔ سلمان نے اس عطا کو خوب نبھایا ہے۔ نبھایا بھی کیا، اس عطا کو عالم یہ ہے کہ سلمان ساری کی زبان، بیان اور پھر ان کا مزاج ان کے لکھے کو بہت طلسماتی کر دیتا ہے۔ یہ طلسماتی انداز ان کی نظموں، غزلوں اور نثر میں برابر موجود نظر آتا ہے۔ میں کشی چھوڑ دی، توہین ہنر کر آیا، جام الٹائے صبح زیر و زبر کر آیا۔ اسی طرح سلمان ساری کی نظموں میں کمال کی منظر نگاری ہوتی ہے۔ سنا ہے چاند پر بارش نہیں ہوتی، نہ جھیلیں ہیں نہ دریا ہیں، نہ چشمے ہیں نہ جھرنے، نہ گل کھلتے ہیں نہ سبزہ ہے، نہ جنگل نہ ویرانے، تو پھر نہ قیس ہوگا اور نہ اس جیسے دیوانے۔ ان کی نظم شاید کا یہ اقتباس یہ صاف بتاتا ہے کہ سلمان ساری کس قلم قبیلے کے فرد ہیں۔ خاموشی سے اپنے قلمی سفر کو جاری رکھنے والا یہ فنکار میرا دوست ہے۔ میری طرح سلمان ساری کے اندر بھی شکاگو اور کراچی ساتھ ساتھ رہتا ہے۔ سلمان ساری مجھ سے ایک قدم آگے۔ ان کو کراچی کے علاوہ اپنے ساتھ بھوپال کو بھی لے کر چلنا ہوتا ہے۔ بھوپال سے ان کو عشق ہے۔ بھارت سے یہ جذباتی وابستگی ان کی شادی کے بعد مزید بڑھ گئی کہ جناب نے محترم جانثار اختر کی دامادگی میں جانے سے پہلے ان کی آمادگی کے لیے جتن بھی تو بہت کیے تھے۔ اب یہ بھی نہیں ٹھیک کہ ہر درد مٹا دے، کچھ درد کلیجے سے لگانے کے لیے، کچھ درد کلیجے سے لگانے کے لیے
कुछ शेर फकत उनको सुनाने के लिए हैं, अशआर मेरे यूं तो जमाने के लिए हैं, अशआर मेरे यूं तो जमाने